अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आप कर हमें अपनी ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरी वक्त साथ आज वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुकून वाली ज़िंदगी दिलाने सुमा में। तो लो जी, खोता खान वाली कौम कहने वाले लोग खुद खोता खान वाले बन गए हैं। पंजाब में रहने वाला बंदा और उसको किसी पंजाब की बात का पता ना हो, ये हो नहीं सकता। और वो इतना पागल हो गया, मैं तो कल से सुन सुन के हैरान हो गई हूँ कि जिसको स्वाणी का ही नहीं पता स्वाणी किसको कहते हैं। मतलब दुनिया इस तरह एक जाहिलियत जो कोई होती है उसको किस तरह प्रमोट करते हैं, किस तरह वो मतलब गांव के अनपढ़ लोग हैं जिन्होंने एक वो अपनी बीवी के लिए अल्फाज बोले उसको पागलों की तरह। हमारे जो पढ़े लिखे जितने एक्ट्रेस हैं सारे इस चीज़ पे आ गए, टिकटॉकर भी। मेरी सोनी स्वाणी, मुझे तो पता भी नहीं क्या वो कहता है, नहीं पता है, लेकिन स्वाणी, हाँ स्वाणी तो मतलब ये जो गांव है ना रावी वाली साइड, यहाँ बीवी को स्वाणी कहते हैं। मतलब जिस तरह मुल्तान वाले लोग जाल कहते हैं, कुछ बीवी बेगम, मतलब हर ज़बान में। तो ये पागल ऐसा हो गया कि इतनी छोटी मासूम बच्ची के साथ कौन सी अल्फाज इस्तेमाल कर, और वो तो मासूम बच्ची है, 4 साल की है, उसे क्या पता। उसे तो आगे से यही कहा गया होगा ना कि तुम बस यही कहती हो, ऐसी बात है। तो जी बताएं आपने वो देखा है जो इन्होंने इंस्टा पे बेचारे ने शेयर किया, लेकिन उसने अभी भी उतारी नहीं है, क्योंकि ये क्या कह रहा है अपनी बच्ची पर, वो बेचारी आगे से वैसे कह रही है, हाँ जिस तरह वो आगे से कहती है। वो जो है आजकल चला हुआ है और मुझे समझ नहीं लग रही वो उसको इतना प्रमोट कर रहे हैं, हर बंदा उसकी रील बना रहा है। ये सिस्ट्रोलॉजी देख लें आप लोग, ये इनको देख लें, जिसको भी देखे ना। वो हिना एक्टर नहीं उसने बनाई है, नादिया खान सब ने बनाई है। तो इसको तो छोड़े चले जी, तू बीवी के साथ ये थोड़ी सी हरकतें कर ले, बीवी भी तो तेरी। और उसकी माँ की जो जैसी हरकतें करती है वो भी फिर ट्राई करें। हाँ वो ऐसे छलांगे मारती है, बंदरिया लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं गोश्त ले लिया, गोश्त पकान लग गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तुसी सड़ो सड़ो बैठे सड़ो। वो आसिया की माँ, वो आसिया की माँ है, उसके घर बेटा हुआ है। हाँ वही नाम आसिया के घर, हाँ जी बेटी हुई है और उसके घर बेटा हुआ है। तो वही ना, तो बीवी से भी तो ये भी तो बीवी से वैसी हरकतें करवाता है। वो कितनी अजीबोगरीब शक्लें बना बना के तो आके जब वीडियो बनाती है या शुरू होती है, तो इसने कभी उसको रोका है इस बंदे ने कि तुम इस तरह ना करो, या थोड़ा अपने फेस को अच्छे जो जाविये बनाती है वो बनाया करो, जो अच्छे भी लगे प्यारे भी लगे। अजीबो गरीब शक्लें बना के आना। और ये सबसे गंदी बात है कि बीवी के साथ खड़े होकर तू ये इस्तेमाल कर ले अल्फाज, तुझे इतना ही शौक आ रहा है। तो अब तक भी मुझे लगता है इस बंदे ने रील नहीं हटाई होगी, क्योंकि इसको पता है कि रील वो चढ़ चुकी है और इस पर व्यूज़ आ रहे हैं। तो कम से कम रिश्ता तो देखना। बाकी सारे अल्फाज बोल रहे, बच्चों के साथ भी प्यार से अल्फाज बोले जाते हैं, लेकिन वो स्वाणी वाली बात, बीवी को स्वाणी बीवी को कहा जाता। तो मैंने कहा लो भाई ऐसा होता है रूज को सवाल। ये भाई साहब लाहौरियों को कहता था जी खोता खान वाली को, अल्लाह ताला माफ़ करे। कोई मुसलमान इंसान जो है हमारे बाहर के मुल्कों में देख लें बहन भाई, वो ढूंढ के चीज़ खाते हैं कि कहीं हराम चीज़ ना हो। हम तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम तो बैठे मुसलमान मुल्क में हैं और हमें 100% यकीन होता है कि यहाँ कोई बेगैरती बेशर्मी नहीं करेगा और हमें हलाल चीज़ मिलेगी। अगर कोई कर रहा है तो वो उसकी बेगैरती और उसका गुनाह सारा उसके सार होता है। और ये इतने बड़े बड़े अल्फाज बोला करता था। ये सबसे बड़ी बात अपनी स्मीना और बिलाल की ले लें कि किस तरह उन्होंने घर केक बनाया और लोगों ने कितना, कईयों ने ट्रोल किया, कईयों ने तारीफ़ की कि लो जी इन्होंने इतनी बड़ी, मतलब उसके बच्चे की बर्थडे को देखते इन्होंने इतनी बड़ी बर्थडे मनाई बच्ची की कि उन्हें लोगों ने जाकर सुनाया कि तुम लोगों ने क्या किया, उसने बर्थडे इतनी बड़ी मना दी, ये किया वो किया। तो ये भी उन्हीं की मेहनत करना एक और होता है, वहाँ पे आपके रिश्तेदार नहीं होते, ज़्यादा से ज़्यादा आपके इस्लामगा वाले लोग भी 10-12 घर होंगे, इससे ज़्यादा नहीं होते। तो उन्होंने अपने हिसाब से करने हो। जो यहाँ पे आपके समझे 20-25 तो आपके ख़ानदान के घर ही निकल आते हैं। हाँ जी। तो यहाँ पे बर्थडे ज़्यादा अच्छी सेलिब्रेट की जा सकती है। तो देख ले वो मुसलमान है ना ईमान सलामती वाले लोग, तो वहाँ उन्होंने जाके वो ढूंढा कि मतलब हमें नहीं मिलेगा, तो उन्होंने घर बैठ के मियाँ बीवी ने खाना था, उन्होंने जैसा भी बना लिया केक, उन्होंने
بنا کے کھا لیا، تو یہ ساری بات ہوتی ہے. تو جی کافی مطلب کہ جو چیزیں ہیں ہم دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے ہر انسان اپنے طریقے سے اس بات کو سوچتا ہے، اور دیکھتا ہے. مریم کو جیسے یہ لے کے آئے ہیں گھر واپس، یہ مریم کو اب کیوں نہیں کر رہے کہ مریم بھی ویڈیو بنائے، مریم بھی اپنا، کیونکہ یہ عائشہ کا کنٹینٹ چل رہا ہے، اگر مریم بھی بنانا شروع ہوگی تو اس کا تھوڑا سا کم چلنا شروع ہوگا، تو کیونکہ اس لیے تو بنانے نہیں دے رہی پری کی ہاں ماما. جی. نہیں تو اگر وہ میاں کے ساتھ ہوتے اس ٹائم اس کے 2 لاکھ سبسکرائبر ہو جانے تھے، یقین کریں جی. مجھے جہاں اور تک مجھے کل یقین ہے. کمنٹ بھی آیا ہوا تھا یہ پاگل تھی جو یہاں پہ آ کے ہاں. بیٹھ گئی اور یہاں پہ اپنا چینل برباد کر رہی. اگر اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی تو اس کا بہت اچھا چینل گرو کرنا تھا، بہت اچھا اس کا چینل چلنا تھا. صحیح بات ہے. دیکھو ہر دکھ کے بعد سکھ ہے، اور ہر رات اندھیری کے بعد ایک صبح سویرا اللہ تعالیٰ ہر انسان کے نصیب میں لکھتا ہے، اور زندگی میں اتار چڑھاؤ سکھ دکھ ہے. ادھر اتنے ہمیں کمنٹ آتے ہیں بچیوں کے کہ مطلب کہ ادھر میں بلکہ ان کی ویڈیو پہ بھی ایک کسی کا کمنٹ دیکھ رہی تھی کہ یہ جو جب مومنہ کے ساتھ ان کی پھپھو نے جا کے کام کروائے ہیں تو دیکھیں کوئی پھوپھی ماسی خالہ چاچی کچھ بھی نہیں ہوتا، احساس کا رشتہ ہوتا ہے. کچھ لوگ غیر اتنا اچھا چل جاتی ہیں ساسیں بہویں، اور کچھ اپنے سگی بھانجیاں ہوتی ہیں وہ ساسوں کو جینے نہیں دیتی، اور سگی خالہ پھوپھیاں ہوتی ہیں ساسیں بن کے وہ نہیں بہووں کو جینے دیتی. یہ ہوتے ہیں احساس کے رشتے، اور یہ دل سے محبت ہوتی ہے. یہ دونوں بہویں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، بیٹیاں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، یہ بھی میری بات سے اتفاق رائے ضرور رکھیں گی بالکل ایسی بات ہے کہ انسان کی اپنی تربیت کیا، یا اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو دل دماغ دے کے کیا بھیجا ہے. تو مطلب میں کمنٹ دیکھ رہی تھی، کسی نے کہا تھا کہ کتنی خوش نصیب ہو تمہیں، کتنی اچھی نندیں مومنہ کو کہہ رہے اور کتنی اچھی ساس اور آپ کو ملی ہے. تو کہا جاتا ہے اللہ کرے آپ کو زمینہ جیسی بہو ملے. اور کوئی بات نہیں، مجھے میری بہو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے. میرا ایک بیٹا اسپیشل ہے، دعا کرے اللہ تعالیٰ، اس کی بھی شادی لکھی ہے تو ہو جائے تو جو ہے بہت اچھی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے، صاحب اولاد کرے، تندرستی والی زندگی دے. تو سمینہ کا یہی دکھ ہے نا، جرمنی چلی گئی. تو بھی میرا بندے رو پڑھ دے جرمنی جا جس ملک میں جلدی چلی جا، بس یہ کہ عزت، رسپیکٹ، پیار اور کھلا خرچہ ماں کو بھیجتے رہنا. اور اتنا بڑا میرا ہمیں بلا لیں اور جتنا بڑا ماشاءاللہ سے بلال گھر بنا کے دے گیا نا، ماں کو اتنا بڑا گھر بنا کے دے دینا نہ کیا کریں. اگر کوئی اچھا ہے تو اس کی تعریف کرنے سے زبان میلی نہیں ہوتی. اگر کوئی غلط ہے تو کہتے ہیں غلط کو صحیح بار بار نہ کرو کہ وہ اپنی غلطی کبھی نہ مانے کہ میں یہاں غلط ہوں. تو وہ دیکھ لینا پورا گھر وہ دے کے چلی گئی ہے. تو ادھر دیکھ لینا انہوں نے اپنی بیٹی کی کیا تربیت کی تھی کہ ایک بار گروسری کر کے تو سسرال والوں کے ساتھ کیا کیا کہ وہ گھر آ کے بیٹھ گئی کہ اس کے بعد وہ نہ ادھر کی رہی نہ ادھر کی رہی. جو ہم لوگ پٹ رہے ہیں کہ اس کا بہت برا حال ہونا ہے جب اگر اس کا چینل بیٹھ جاتا ہے نا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے یہ بھی پری کی ماما چینلوں سے ہی امیر ہوئے جی. ہیں. چینلوں سے یہ کما رہے اور کھا رہے، یہ کون سا نوکریاں کرتے ہیں. جی اپنے آپ کو اور بڑی- جب اس کو بھی جو ابھی پھدک رہی ہے نا اتنا زیادہ، جب اس کو بھی پورے گھر میں پیسہ لگانا پڑا، خرچہ کرنا پڑا نا، اور مریم نے پارٹیسپیٹ نہ کیا تو پھر اس کو سمجھ آنی ہے. تو بڑی کی ماما اس دن یہ اتنی شوخیاں مار رہی تھی کہ میں مطلب آف کیمرہ بڑے کام کرتی تھی، میری بڑی اچھی ڈریسنگ، میرا بڑا اچھا یہ وہ. تو اس کے بعد یہ ہے کہ جی وہ مومنہ پہ بات کی گئی، پھر ہم نے ان کو چینل بنا کے دیا تو بعد میں لوگوں نے وہ پچھلے اس کی جو کپڑے نکال کے دکھا دیا کہ کس طرح کے یہ کپڑے پہنتی تھی، کیا کرتی تھی. کوئی بھی انسان ہے جو تو جدی پشتی امیر ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے دیا، ان کا لائف سٹائل آپ پیچھے چلے جائیں 20 30 سال ان کا کیا لائف سٹائل ہے. اور جو نئے نئے امیر ہوئے ہیں یا کچھ لوگ جس طرح یہ یوٹیوب سے امیر ہوئے ہیں پیسہ کما کے، تو ان کے لائف سٹائل میں بڑا فرق ہوگا. جب ابا جان زندہ تھے تو کم سے کم ان کا لباس اور طریقے کا تھا. جب والد صاحب اس دنیا سے گئے تو یہ خاص کر یہ بندی دوپٹے سے بے نیاز ہوئی. تو یقین کرے دل دکھتا ہے کہ چلو گلے میں ڈال لو دوپٹہ، ایک دوپٹہ ایک حیا تو ہے نا کہ چلو سر سے نہیں بھی کرنا. تو لیکن آج یقین کریں ہم لوگ ہاسپٹل میں بیٹھے تھے نا، ایک عورت اپنے نا شوہر کے ساتھ آئی ہے بالکل بغیر دوپٹے کے، وہ اتنی عجیب و غریب لگ رہی تھی نا. میرے ساتھ ایک لڑکی بیٹھی تھی، اس نے نا اسکارف کیا ہوا تھا، تو میں اور دونوں نا ہنسنے لگ گئے اس کو دیکھ کے نا. تو وہ بھی کہتی کہ دیکھے، میں نے کہا ہاں. میں دیکھے کہتی اس میں اور مرد میں کیا فرق رہ گیا. کہتی یہ عورتیں خود نا مردوں کو گناہ گار بھی بنا رہی ہیں، جہنم میں پھینک رہی ہیں. میں نے کہا دیکھے یہ مرد خود جا رہے ہیں جہنم میں. اگر یہ ایک مرد کے کنٹرول میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو، مرد کو اتنی طاقت دے کے بھیجی ہے کہ بیٹی بہن بہو اتنے رشتے ہیں، وہ اگر پیار سے سمجھانا چاہے سمجھا سکتا ہے تو وہ کیوں سمجھاتے ہیں. ان کی بیویوں کا بھی تو وہی کلچر ہے نا، وہ بھی تو وہی کچھ. اب اس کا نام لنڈے کی میم، چائنا کی
मायरा खान क्या कुछ रखा, तो अब समीना का भी नाम लोगों ने रख दिया है कि वो भी वो जो क्या है ये जो परविशा के साथ आती है तैयबा किरण, तैयबा किरण, उसका भी नाम लोगों ने रख दिया है चाइना की तैयबा किरण या वो। और अब लोगों को लोग इनकी बाहर के मुल्कों में भी बैठी जो भी बगैर दुपट्टों के इनके पूरे जिस्म की ना निशानदेही कर रहे हैं कि ये इस्लामी मुल्क की रहने वाली औरतें हैं, तो फिर ये छितरौली इन्होंने करवानी और क्या करवाना है। तो बाकी जी आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अब आप लोग या हम लोग मरियम के लिए आवाज़ उठा रहे हैं तो गलत उठा रहे हैं, इन्हें बहुत बुरा लगता है। बाकी बिलाल ने इन्हें थोड़ा सा वार्न किया है, लेकिन जी वो कह रही है कि उधर बैठ के मुझे कह रहे हैं ऐसे न करे ऐसे नहीं करो, भला मैं सुनने वाली हूँ, भला मैं रुकूंगी। अच्छा बिलाल ने कुछ कहा? हाँ, उसने कहा है कि अम्मी जान आपने कुछ नहीं करना, मैं आके खुद घर को पेंट करवाऊंगा, सारा कुछ करवाऊंगा, आपकी तबीयत नहीं ठीक, अपनी तबीयत का ख्याल रखो। तो कह रही है बिलाल ने ये कहा है कि भला मैं सुनने वाली हूँ कि मैं कुछ नहीं करूँगी। अब ज़्यादा लोग तो ये इनको कमेंटों पे ट्रोल कर रहे हैं कि वो मालिक है, वो कह रहे हैं कि इधर अपना पैसा ना लगाओ। मुझे नहीं लगता कि उसका ये ख्याल होगा, क्योंकि वो बड़ा समझदार बच्चा है और ना पता होता है कि जिम्मेदारियाँ होती हैं, माँ की तो खास कर जिम्मेदारी होती है। और जिस तरह ये बहनें हैं, एक उजड़ के खुद दोबारा घर आ गई, अल्लाह ताला सबकी बेटियों को शादोबाद रखे, एक ने शादी नहीं की तो आ जाके ये कहाँ जाएंगी हैं, भाई के पास ही रहना है। और वो भाई इधर ही नहीं है, वो भाई अपनी दुनिया में मस्त है बच्चों के साथ, तो घर में बैठी भी रहे तो क्या है, लोग तो लोगों के हवाले घर करके चले जाते हैं कि खाली पड़े रहेंगे तो नुकसान होगा, जिन्नात के भी बसेरे हो जाते हैं। चलो जिथे मोमना गई होती भी तो जिन्नात का बसेरा होना है, इस घर च भी करना है। हाँ सही है। तो जी मिलते हैं ये नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ढेर ख्याल रखेगा, दुआ में याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़।